बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कड़वी बात और मैं हूं ज़ुल्फ़िकार पीर। नाज़रीन, पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग ने रुकनीत साजी का आगाज़ कर दिया है। मुल्क के दीगर हिस्सों में इसका आगाज़ पहले से हो चुका है, लेकिन अब बारी है ज़िला चकवाल की। यहाँ पर पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग पहले से मौजूद है, मुतअद्दिद इलेक्शन में हिस्सा भी ले चुकी है। इसके साथ साथ फलाही कामों में भी बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेती है, लेकिन हर सियासी जमात चाहती है कि वो अपना पैगाम जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाएँ, आवाम तक पहुँचाएँ, लोगों की तवज्जो हासिल करें और लोग जोक दर जोक जमात में शामिल हो। इससे पहले हमने देखा कि जमात इस्लामी पाकिस्तान ने भी रुकनीत साजी को लेकर पूरे मुल्क में एक्टिविटी की और अब पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग वो मैदान में है। और इस सिलसिले में बताया जा रहा है कि आने वाले दिनों में ज़िला चकवाल के जो यूनियन काउंसिल्स हैं, कस्बे हैं, शहर है, दीगर और इलाके हैं, यहाँ पर पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग के जो कारकुनान हैं वो जाएंगे, लोगों से रब्ता करेंगे, डोर टू डोर मुहिम होगी, उन लोगों के साथ भी रब्ता करेंगे कि जिन्हें पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग के एजेंडे का नहीं पता या वो इस जमात की सरगर्मियों से पूरी तरह वाकिफ़ नहीं है, तो उन तक पहुँचने की कोशिश की जाएगी। किसी भी सियासी जमात के लिए मैं समझता हूँ कि ये एक्टिविटी बड़ी अहम होती है और वो अपने प्रोग्राम को लेकर हमेशा से कोशिश रहती है कि ये प्रोग्राम जो है ये अवाम तक पहुँचे। तो आज इस हवाले से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस का भी इनाकाद किया गया और इस सिलसिले में जो उनके डिवीज़नल प्रेसिडेंट हैं शफीकुर रहमान वड़ाइच जो है, जो कि डिवीज़नल प्रेसिडेंट है पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग के, वो तशरीफ़ लाए। उनके साथ और लोग भी मौजूद थे और यहाँ पर उनकी जो मेज़बानी है वो मकामी जो तंजीम है उन्होंने की। ख़ास तौर पर मैं ज़िक्र करना चाहूँगा अब्दुल्ला निसार साहब का, जो कि जनरल सेक्रेटरी भी हैं ज़िला चकवाल के। इसी तरह मोहम्मद शोएब मिनास जो कि सेक्रेटरी इतलात है। दीगर और रहनुमा प्रेस कॉन्फ्रेंस के मौके पर मौजूद थे और साफ़ियों की भी एक बड़ी तादाद इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का हिस्सा बनी। शफीकुर रहमान वड़ाइच ने रुकनीत साजी को लेकर अपने जो अहदाफ है, जो तरीक़ाकार है, जो उनके मकासद हैं वो बयान किए, साथ साथ मुख्तलिफ सवालात का जवाब भी दिया। उनका ये कहना था कि उनकी तंजीम पर जो मजहबी जमात का लेबल है ये ज़बरदस्ती लगाया जा रहा है। वो ना मजहबी जमात है, ना इस हवाले से कभी उन्होंने कोई सोचा है। उनके नज़दीक सियासी और मजहबी जमात की तफरीक ही गलत है। बस जो अवाम के पास जा रहा है, जमहूरियत के हवाले से वोट हासिल करता है, तो वो एक जमात है और इस तफरीक को नहीं होना चाहिए। इसी तरह उन्होंने प्रो इस्टेब्लिशमेंट और एंटी इस्टेब्लिशमेंट के नुक्ते को भी ख़तरनाक करार दिया। उन्होंने कहा कि जो इस्टेब्लिशमेंट मौजूद है वो हमारी है, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट है, तो ऐसा कैसे हो सकता है कि कोई प्रो हो और कोई एंटी हो। इसलिए ये नुक्ते भी बड़े ख़तरनाक हैं। उनकी जमात जो है वो तमाम लोगों को साथ लेकर चलना चाहती है। अगर कहीं कोई गलती करेगा तो उसे समझाने की ज़रूर कोशिश करेंगे, हर अच्छी बात पर हाँ करेंगे और किसी भी बुरी बात पर इनकार करने की वो सलाहियत भी रखते हैं, जुर्रत भी रखते हैं। चलें जी, बड़ी अच्छी बात है, होना भी ऐसा ही चाहिए। इसके साथ साथ उनका ये भी कहना था कि मौजूदा जो हुकूमत मौजूद है ये कमज़ोर हुकूमत है और इसके ज़रिए मामलात को चलाने की जो कोशिश की जा रही है, हम तो आगो हैं कि वो कामयाब हो जाए, लेकिन होती नज़र नहीं आ रही। पाकिस्तान है, पाकिस्तान में किसी वक्त भी कुछ भी हो सकता है, लेकिन वो मौजूदा हुकूमत की हरगिज़ हमायत नहीं करते, क्योंकि जिस तरह खींचतानी के ज़रिए इसको बनाया गया है वो सबके सामने है। एक सवाल के जवाब में शफीकुर रहमान का कहना था कि जो ख़वातीन हैं वो बड़ी तादाद में पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग का हिस्सा हैं। बिलखसूस उन्होंने ज़िक्र किया अपनी मरकज़ी जो नायब सदर हैं उज़्मा हमीद गुल, उनका ज़िक्र किया कि वो पूरी तरह मुतहर्रिक है, मुख्तलिफ़ जगहों पर जा रही हैं, ख़वातीन को ज़्यादा से ज़्यादा इस जमात में शामिल करने के लिए वो अपना किरदार अदा कर रही हैं। इसी तरह हर ज़िले में भी ख़वातीन की एक बड़ी तादाद जो है वो इस तंजीम का हिस्सा हैं। तो ये भी मैं समझता हूँ कि एक अच्छी बात है, क्योंकि जो ख़वातीन है वो आबादी का तकरीबन 50% है। अगर कोई सियासी जमात जो दावा करती है कि वो सियासी जमात है तो ये अफोर्ड नहीं कर पाएगी कि 50% हिस्से को ही वो कट ऑफ कर दे और उसके साथ कोई ताल्लुक़ ना रखे, उससे अपनी एक्टिविटी में मदऊ ना करें। तो इस हवाले से भी उन्होंने मामलात को क्लियर करने की कोशिश की। साथ साथ उनका ये भी कहना था कि पाकिस्तान की जितनी सियासी जमातें हैं उनका वो एहतराम करते हैं और
اور کسی کے ساتھ بھی بیٹھنے کو تیار ہے، کیونکہ ہم سب پاکستانی ہیں، اور پاکستانی اگر ایک دوسرے کے ساتھ نہیں بیٹھیں گے تو باہر سے آ کر تو یہ کام کسی نے نہیں کرنا۔ بہرحال آج جس طرح میں بتا رہا ہوں کہ ایک بھرپور پریس کانفرنس کی گئی، اور اس کا مقصد زیادہ سے زیادہ اراکین کو اپنی سیاسی جماعت کا حصہ بنانا ہے۔ ابھی باقاعدہ طور پر تو اس کا آغاز کیا جائے گا، بتایا جا رہا ہے کہ 27 اکتوبر سے اس کا باقاعدہ رکنیت سازی کا آغاز وہ ہوگا، اور اس سلسلے میں باقاعدہ کیمپ بھی لگائے جائیں گے، لوگوں تک پہنچنے کی کوشش بھی کی جائے گی۔ تو یہ ساری ایک صورتحال ہمارے سامنے ہے، بالخصوص جس طرح بتایا گیا پریس کانفرنس کے دوران کہ اس جماعت کا یعنی پاکستان مرکزی مسلم لیگ کا جو ایجنڈا نمبر 1 ہے وہ فلاحی کام ہے، وہ غریب عوام کی مدد ہے۔ اور اس سلسلے میں ان کا یہ کہنا تھا کہ جب روٹی مہنگی ہوگی، کافی مہنگی ہوئی، تو اس وقت جماعت نے فیصلہ کیا کہ ملک بھر میں سستے تندور متعارف کروائے جائیں۔ تو چکوال سمیت ملک کے دیگر حصوں میں 50% رعایت کے ساتھ روٹی دستیاب تھی، یعنی اگر کہیں 25 روپے کی مل رہی ہے تو پھر وہ 12 روپے میں دستیاب تھی، اور کئی علاقوں میں تو 10 روپے میں بھی روٹی ملتی رہی۔ یہ اس وقت کی بات ہے کہ جب روٹی کی قیمت 20 روپے سے زائد ہو چکی تھی۔ اسی طرح دیگر اور معاملات میں بھی کوشش کی جاتی ہے کہ چھوٹے چھوٹے جو مسائل ہیں ان کا حل تلاش کیا جائے۔ سبزیاں جو ہیں وہ اگر بہت مہنگی ہو گئی ہیں تو جماعت اس حوالے سے بھی اپنے جو کارکنان ہیں ان کو متحرک کر دیتی ہے، اور پھر 50% سبزیاں جو ہے وہ ان کو فری دی جاتی ہیں۔ نوجوان اس آبادی کا بڑا حصہ ہیں، نوجوانوں کو ہنرمند بنانے کے لیے مختلف پروگرامز کا وہ آغاز کیا گیا ہے، آن لائن بھی مختلف کورسز کروائے جا رہے ہیں، تو اس کے ذریعے بھی نوجوانوں کی معاونت کی جا رہی ہے۔ یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک اہم کام ہے۔ بعض اوقات ہم چھوٹے چھوٹے کاموں پر تنقید شروع کر دیتے ہیں کہ یہ چھوٹے کام ہے، اس کا کیا فائدہ ہے؟ بھائی چھوٹے کام چھوٹے لوگوں کے لیے بڑے فائدہ مند ہوتے ہیں۔ یہ جو بڑے بڑے لوگ ہیں ان کے تو مسائل ہی الگ ہیں، ان کے مسائل اور ہیں، اور وہ اپنے مسائل خود حل کر لیتے ہیں، لیکن جو عام آدمی ہے اس کے عام مسائل بھی بڑے عام سے ہیں، اور اس طرف بھی توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ بہرحال جس طرح آج پریس کانفرنس کی گئی، اب دیکھتے ہیں کہ عوام اس حوالے سے کیا رد عمل دیتے ہیں، اس سے سیاسی جماعت کو قبول کرتے ہیں یا نہیں، کیونکہ جو سابقہ الیکشن ہے وہاں پر تو کارکردگی اتنی اچھی نہیں رہی۔ ہر الیکشن میں چند ہزار ووٹ ضرور حاصل کیے گئے، لیکن جس طرح بڑی تعداد میں لوگوں کو اپنی جانب متوجہ کرنا تھا وہ نظر نہیں آیا۔ اب کیونکہ رکنیت سازی کا آغاز کیا جا رہا ہے، اپنے ایجنڈے کو، اپنے پروگرام کو عوام تک پہنچانے کی کوشش کی جا رہی ہے، تو بالکل ہو سکتا ہے کہ عوام اس طرف متوجہ ہو جائے۔ ویسے بھی ایک سیاسی جماعت کے لیے چند سال بہت کم دورانیہ، یہاں 20 سال 25 سال 30 سال لگ جاتے ہیں اپنا پروگرام، اپنا ایجنڈا عوام تک پہنچانے میں۔ تو اگر اخلاص موجود ہے، اگر نیت اچھی ہے، اور ایسے رہنما موجود ہیں کہ جو عوام کا، غریب عوام کا درد دل رکھتے ہیں، تو پھر کوئی وجہ نہیں کہ آنے والے دنوں میں یہ جماعت بھی توجہ حاصل نہ کر پائے۔ اور اگر ایجنڈا کوئی اور ہے، کوئی خفیہ ایجنڈا ہے، کسی کے ایما پر، کسی کے کہنے پر سیاسی ایکٹیویٹی شروع کی جا رہی ہے، تو اب وہ دور نہیں رہا۔ تو ہم دعاگو ہیں ہر اس سیاسی جماعت کے لیے، پاکستان مرکزی مسلم لیگ سمیت ہر اس سیاسی جماعت کے لیے ہم ہمیشہ دعاگو رہتے ہیں، اس کے لیے نرم گوشہ رکھتے ہیں، اس کے لیے ہمیشہ کوشش بھی کرتے ہیں کہ اس کے ایجنڈے کو آگے بڑھایا جائے، کہ جو پرو پاکستان ہے، جو پاکستان کی بات کرتا ہے، جو پاکستان کی محبت میں اپنے جو بیانات ہیں وہ جاری کرتا ہے، جو پاکستان کو یکجا رکھنا چاہتا ہے، جو پاکستان کے ہر خطے، ہر علاقے کے ساتھ محبت کرتا ہے، وہاں کی عوام کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کرتا ہے۔ اس پریس کانفرنس میں ایک اور اہم اعلان بھی کیا گیا اور بتایا گیا کہ ملک کاشف امان کو وہ ضلعی صدر نامزد کر دیا گیا ہے، اور انہوں نے اپنی ذمہ داریاں سنبھال لی ہے۔ ملک کاشف امان نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے بتایا کہ وہ پروگریسو ایجنڈے کے ساتھ آگے بڑھیں گے، اور ان کی کوشش یہ ہوگی کہ جو پڑھے لکھے نوجوان ہیں ان کی بہتر رہنمائی کی جائے اور ان کو آگے بڑھنے کے مواقع فراہم کیے جائیں، اور اسی سلسلے میں وہ پہلے بھی کام کرتے رہے ہیں، اور آئندہ بھی اس یعنی پاکستان مرکزی مسلم لیگ کے پلیٹ فارم سے بھی اس کام میں تیزی لائیں گے۔ جو لوگ بھی یہ کام کریں گے تو ہم تو ہمیشہ ان کے ساتھ ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ عوام اس حوالے سے کیا رد عمل دیتے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔